बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ज़िंदगी में सबसे बड़ी आजमाइश वो है जब आपको धोखा मिले, ख़ास तौर पर अपने सबसे करीब तरीन रिश्ते से। लेकिन याद रखें, इंसान धोखा दे सकता है मगर अल्लाह ताला कभी धोखा नहीं देता। अल्लाह ताला अपने साबिर बंदों को देखता है, उनके आंसू सुनता है और उनकी दुआएं कबूल करता है। आज मैं आपके साथ एक ऐसा ही सच्चा मौजज़ा शेयर करने जा रही हूँ जो एक बहन का है। उस बहन का मौजज़ा जिसका घर बर्बाद होने के करीब था, लेकिन अल्लाह ताला ने उसका घर बर्बाद होने से बचा लिया। उस बहन ने इस्तग़फ़ार को अपना सहारा बनाया और फिर अल्लाह ताला ने उसकी ज़िंदगी बदल दी। बहन कहती हैं कि मैं खुशहाल ज़िंदगी गुजार रही थी मगर अचानक मुझे खबर मिली कि मेरे शौहर का ताल्लुक़ किसी और औरत से है। ये सुनकर मेरा दिल चकनाचूर हो गया। उस लम्हे मैं जानती थी कि अगर मैं शोर मचाऊंगी, बदला लूंगी या तलाक का फ़ैसला करूंगी तो मेरे लिए ठीक नहीं होगा, और मैं चाहती थी कि मैं ऐसा ही करूं। लेकिन मैंने कुछ और चुना, अल्लाह ताला के हुजूर रोना और इस्तग़फ़ार को। वो बहन कहती हैं कि मैं सिजदे में गिर गई। मैंने अल्लाह ताला से दुआएं की, या अल्लाह मैं कमज़ोर हूँ, मेरा दिल टूट चुका है। या अल्लाह मेरे शौहर को हिदायत दे या मुझे सब्र दे। वो दिन रात अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते, अल्लाह ताला पर मुकम्मल यकीन के साथ। और फिर वो बहन कहती हैं कि मेरे आंसू मेरी दुआ बन गए और मेरी दुआ अल्लाह ताला ने कबूल कर ली। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है, जो अल्लाह से डरता है अल्लाह इसके लिए रास्ता निकाल देता है और उसे ऐसी जगह से रिस्क देता है जिसका उसे गुमान नहीं होता। ये आयत हमें सिखाती है कि जब सब दरवाजे बंद होने लगे तो अल्लाह ताला एक नया दरवाज़ा खोल देता है। वो बहन कहती हैं कि कुछ दिन बाद मेरे शौहर घर वापस आ गए और उनकी आंखों में आंसू थे, और मेरे शौहर कहने लगे, मैंने तुम्हें तकलीफ़ दी, धोखा दिया, लेकिन मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, मुझे माफ़ कर दो। वो बहन कहती हैं कि मैं तुम्हें सज़ा देने वाली नहीं, अल्लाह ताला ही इंसाफ देने वाला है। मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपको माफ़ करे। ये सुनकर उस बहन के शौहर टूट गए और उन्होंने वादा किया कि अब कभी भी वो इन्हें धोखा नहीं देगा और उस औरत से कभी नहीं मिलेंगे। और इस दिन के बाद उसने अपनी ज़िंदगी बदल दी। नमाज का पाबंद हो गया, बीवी का कदरदान बन गया और घर सुकून से भर गया। ये बहनों, ये मुआवजा हमें याद दिलाता है, हमें सबक देता है कि गुस्सा वक्ती होता है लेकिन सब्र हमेशा का अजर लाता है। इस्तग़फ़ार दिलों को बदल देता है। अल्लाह ताला बंदे के आंसू कभी नहीं ज़ाया करता। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कसरत से इस्तग़फ़ार करे अल्लाह ताला उसके लिए हर गम से निजात और हर तंगी से कुशादगी पैदा करता है और ऐसी जगह से रिस्क देता है जिसका गुमान भी नहीं होता। एक और हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खबरी है उसके लिए जिसका नामा अमाल में इस्तग़फ़ार बहुत ज़्यादा हो। याद रखें, इस्तग़फ़ार सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि एक ऐसा रास्ता है अल्लाह की तरफ लौटने का रास्ता। अगर आप भी ज़िंदगी की किसी मुश्किल में हैं तो अल्लाह के हुजूर रोएं, इस्तग़फ़ार करें, अल्लाह वो मुआवज़ा ज़रूर देगा आपकी ज़िंदगी में जो आप सोच भी नहीं सकते। ए अल्लाह, हमें इस्तग़फ़ार की आदत अता फरमा, हमारे घरों को सुकून बख्श दे, हमारे रिश्तों को मज़बूत बना दे और हमारे दिलों को हिदायत दे। आज की वीडियो के दूसरे मौजज़े की तरफ चलते हैं, जो कि मेरे चैनल की एक सब्सक्राइबर बहन, उनका मौजज़ा। ये मौजज़ा एक ऐसी हकीकत है जो बहुत सी औरतों के दिल की आवाज़ है। ने मुझे पैगाम में लिखा है कि मैंने अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा गुनाह ये समझा था कि मैंने शादी की है। शादी के बाद मैं ज़िंदगी खुशी के बजाय सिर्फ रोने और जुल्म सहने में गुजार रही थी। ससुराल वालों के ताने, शौहर की सख्त मिजाजी और रोज़ रोज़ की मार पीट ने मेरा दिल
توڑ دیا تھا۔ کئی بار دل چاہا کہ میں سب ختم کر دوں، لیکن مجھے میرے بچوں کا چہرہ روک لیتا۔ میں رات کو کمرے میں اکیلی روتی رہتی تھی۔ دل سے دعا نکلتی کہ یا اللہ، اگر واقعی تو سننے والا ہے تو میرے لیے کوئی راستہ بنا دے۔ بہنوں، آپ اندازہ لگائیں، ایک عورت صبح سے شام تک گھر کے کام کرے اور بدلے میں اسے مار پیٹ اور تانے ملیں۔ یہ تکلیف صرف وہی سمجھ سکتا ہے جس نے دیکھی ہو۔ وہ بہن بتاتی ہیں، میری ساس کہتی تھی کہ تم منحوس ہو، ہمارے بیٹے کی قسمت تمہارے آنے سے خراب ہو گئی ہے۔ شوہر ذرا سی بات پر ہاتھ اٹھا دیتا، دل چاہتا کہ زمین پھٹ جائے اور میں اس میں سما جاؤں۔ پھر وہ لمحہ آیا جب اس بہن نے ایک ویڈیو دیکھی۔ اس میں صرف ایک بات کہی گئی تھی، جو استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایسے دروازے کھول دیتا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ سن کر ان کے دل میں جیسے روشنی جاگ گئی۔ انہوں نے لکھا ہے کہ میں نے فیصلہ کیا کہ میں ہار نہیں مانوں گی، میں بدلہ لینے والوں میں سے نہیں ہوں، میں اللہ کو راضی کرنے والی بنوں گی۔ میں نے تہجد کے وقت اٹھ کر رونا شروع کیا، دن رات استغفار کرنا شروع کیا۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو اپنا ساتھی بنا لیا۔ اللہ تعالیٰ سورۃ طلاق کی آیت میں فرماتے ہیں، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہو۔ یہ آیت جیسے ان بہن کے دل پر اتر گئی، وہ سوچنے لگی کہ اگر میں اللہ کے سامنے جھک جاؤں، صبر کروں اور استغفار کروں تو میرا راستہ بھی بن سکتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کثرت سے استغفار کرے، اللہ ہر غم سے نجات اور ہر تنگی سے کشادگی عطا فرماتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہو۔ یہی الفاظ ان بہن کے لیے امید کا سہارا بن گئے۔ کچھ ہی ہفتوں کے اندر حالات بدلنے لگے، شوہر کا رویہ نرم ہونا شروع ہوا۔ وہی شوہر جو پہلے ہاتھ اٹھاتا تھا، ایک دن ان کے سامنے آ کر انہوں نے کہا، میں نے تم پر بہت ظلم کیا ہے، لیکن اب میرا دل پلٹ گیا ہے، تم دعا کرتی رہو، مجھے معاف کر دو۔ ساس جو ہمیشہ تانا دیتی تھی، ایک دن بیمار ہو گئی۔ ہماری بہن نے ان کی خدمت کی تو ان کا دل بھی نرم ہو گیا۔ وہ بہن آخر میں لکھتی ہیں کہ یہ سب استغفار کی برکت تھی، میں نے صبر کیا، اللہ کو یاد کیا اور اللہ نے میرا گھر بکھرنے سے بچا لیا۔ آج میرے شوہر خود کہتے ہیں کہ میری زندگی کا سکون تم ہو۔ میری ساس اب مجھے بیٹی کہہ کر بلاتی ہیں۔ یہ سب میرے رب کی قدرت ہے۔ بہنوں، یہ کہانی، یہ معجزہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ حالات چاہے کتنے ہی خراب ہوں، کتنے ہی برے ہوں، ہمیں انسانوں کے ظلم سے گھبرانے کی بجائے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ اگر آپ پر بھی ظلم ہو رہا ہے، اگر آپ بھی تنہائی اور دکھ سہ رہی ہیں تو یاد رکھیں، صبر کی چابی استغفار ہے۔ دعا کا ہتھیار اللہ تعالیٰ کے دربار میں سب سے قیمتی ہے اور اللہ کبھی اپنے بندے کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ آئیے آج سے ہم سب مل کر استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ دل سے کہیے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اللہ کرے آپ کی زندگی میں بھی وہی سکون اور رحمت اترے جو اس بہن کی زندگی میں اتری۔ آمین۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ ہو سکتا ہے آپ کا ایک شیئر کسی کی زندگی بدل دے، اور دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بھی موجود